लें जी दोस्तों, ये जो है ना, हम रात को शंदूर जब पहुँचे हैं ना, तो दोस्तों आपको बता नहीं सकते कि यहाँ पे कितने बुरे हालात हैं रोड के। यकीन माने 2-2 फुट तक यहाँ पे मट्टी रोड पे पड़ी हुई है, पानी खड़ा है और पथरीला रास्ता है। यकीन माने ये जो है ना दुनिया का सबसे ख़तरनाक तरीन रास्ता है ये जो है ना शंदूर का। फंडर से जब शंदूर आए हैं ना, तो यकीन माने 1 घंटे का सफ़र है, सिर्फ 48 किलोमीटर जो है ना यहाँ का सफ़र है। और हमें जो है ना पूरे 6 घंटे लगे हैं जी यहाँ पे पहुँचने के लिए। और जिस हालात में हम यहाँ पे पहुँचे हैं ना, यकीन माने पूछे मत कि हमारा साथ क्या हुआ है, हमारे साथ क्या जो है ना हमारी पोजीशन रही है। और जो है ना बहुत ही ज़्यादा परेशानी हुई है जी। इतनी परेशानी कि यकीन माने सवाए हमारे सवाए हमारे यहाँ पे शंदूर टॉप पे कोई भी नहीं पहुँचा। रात के 9 बजे हम पहुँचे हैं जी यहाँ पे। 3 बजे चले थे वहाँ से फंडर से, और रात के 9 बजे जो है ना हम यहाँ पे पहुँचे हैं जी। और इतने बुरे हालात थे कि मैं आपको बता नहीं सकता। यकीन माने कि हम जो है ना इतना परेशान, और ऊपर से इतनी तेज़ बारिश बारिश और हवाएं तेज़, रास्ता इतना ज़्यादा ख़राब। और जो है ना पूछे मत कि हमारे साथ क्या हुआ है। यकीन माने अल्लाह ने हमें बचाया है, अल्लाह का नाम लेते रहे हैं, अल्लाह ने हमें बचाया है। तो जो है ना हम यहाँ पे पहुँचे हैं, बड़ी मुश्किल से जो है ना हम यहाँ पे पहुँचे हैं। तो जो है ना अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं। रास्ता जो है ना आगे कह रहे हैं तो थोड़ा बहुत सही है, मगर जो है ना निकल रहे हैं यहाँ से कि हम जो है ना किसी अच्छे जो है ना रास्ते पे पहुँच जाएं, तो फिर जो है ना हम आगे चतराल जाएंगे जी। यकीन माने इतने बुरे हालात हैं यहाँ के। वो परवेज़ मुशर्रफ साहब ने यहाँ पे जो है ना काम शुरू करवाया था जी। उन्होंने काम शुरू करवाया, उसके बाद वो चले गए। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों कभी कोई नहीं आया। और ये हुकूमतें 3-4 हुकूमतें चेंज हो चुकी हैं, मगर यहाँ पे कोई काम नहीं करवाया किसी ने। मुझे यहाँ पे पता चला जी लोगों ने यहाँ पे पैसे लेके खा लिए, मगर यहाँ पे जो है ना काम किसी जो है ना इंसान ने काम नहीं करवाया। कोई कहता है कोई लेके पैसे खा गया, कोई कई लेके पैसे खा गया, मगर रोड नहीं अभी तक यहाँ पे बना जी। ये देखें ये हालात हैं जी। और इससे पीछे तो बहुत ही बुरे हालात हैं, इतने बुरे हालात हैं कि यकीन माने यहाँ पे कोई आता नहीं है। इतना प्यारा इलाका है, इतना प्यारी जगह है ये, मगर रोड का ना बिल्कुल 0 पॉइंट है जी। ज़ीरो पर जो है ना यहाँ पे रोड है जी। कोई रोड नहीं है, कोई बात नहीं है। ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जब यहाँ पे काम करवाया, उसके बाद यहाँ पे कोई काम नहीं हुआ। तो जो है ना बड़ी मुश्किल है जी यहाँ पे ज़िंदगी भी बड़ी मुश्किल है जी लोगों की। और ये सामने जी नहीं, ये शंदूर का टॉप है जी। ये सामने पोलो ग्राउंड है। वो सामने जो है ना झील है जी, ये शंदूर की झील है। हमारी हुकूमतें जो है ना बिल्कुल जो है ना होने के बराबर हैं जी। लोग पैसे लेके खा लेते हैं, इनका ईमान ही नहीं है, इनका ईमान ही नहीं है। और इनको ये इस चीज़ का जो है ना ज़रा सी फिक्र नहीं है कि यार हम अपने मुल्क के लिए कुछ करें। जो आते हैं बस ये जो है ना इधर उधर के काम करते हैं। कोई जो है ना पायदारी नहीं है, ना कोई इनको पूछने वाला, ना कोई बात है। ये तो हमारी पाक फ़ौज है जी, जिसके दम पे हमारा पाकिस्तान चल रहा है। यकीन माने हमारी पाक फ़ौज ज़बरदस्त है जी। बहुत ही बुरे हालात हैं जी यहाँ पे। मैं तो जो है ना जी बड़ी पुरजोर मजम्मत करता हूँ जी इस मामले की, कि यहाँ पे जो है ना काम नहीं करवा रहे। ये यहाँ तक 200 किलोमीटर है जी, गिलगित से शंदूर टॉप तक 200 किलोमीटर है, और 200 किलोमीटर का रास्ता ही ख़राब है। अब इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लें 200 किलोमीटर का रास्ता, और सारे का सारा बिल्कुल घटिया तरीन रास्ता है, दुनिया का सबसे ख़राब तरीन रास्ता है।
مدیحہ جو یہ دیکھیں جی یہ شندور ہے، یہ مدیحہ کا بھی رات کا جوتا جو ہے نا جی فارغ ہو گیا ہے، اور میرا بھی فارغ ہو گیا ہے، مگر جو ہے نا اب کیا کریں، جانا تو ہے ہی آگے، مگر جو ہے نا حالات یہاں کے بہت زیادہ خراب ہیں جی، یقین مانے بہت زیادہ خراب حالات۔ یہ تو ہماری پاک فوج کو سلام ہے جی، جو ہمارے ملک کو چلا رہے ہیں، ورنہ ہمارے سیاستدانوں میں جو ہے نا 1% بھی کوالٹی نہیں ہے جی، 1% کوالٹی بھی نہیں ہے ہمارے سیاستدانوں میں کہ جو ہے نا ملک کو چلائیں۔ یہ ہماری پاک فوج کو سلام ہے جی، جو ہے نا ہمارے ملک کو چلا رہے ہیں، ہمارے ملک کا خیال رکھ رہے ہیں، ورنہ ہمارے سیاستدان جو بھی ہیں سب، میں کونسلر سے لے کے وزیر اعظم تک جو ہے نا سب کو کہتا ہوں جی، یہ سب کے سب جو ہے نا کسی کام کے نہیں ہیں، انسانیت کے بارے میں سوچتے ہی نہیں ہیں، ان کا بس ایک ہی کام ہے، آؤ بیٹھو کرسی پہ بیٹھو، اپنے 100 گاڑی لے کے گھومو، اور جو ہے نا باقی ان کا کوئی کام نہیں ہے جی، باقی جو ہے نا عوام جی رہی ہے، مر رہی ہے، کن حالات میں عوام، ان کو کوئی بھی فکر نہیں ہے۔ یہ جنرل پرویز مشرف صاحب کو سلوٹ ہے جی، جنرل رحیل شریف صاحب کو سلوٹ ہے، اور جنرل قمر جوید باجوہ صاحب کو سلوٹ ہے۔ ابھی دیکھیں جی پاکستان کے یہ حالات ہیں کہ پاکستان کو وہی جو ہے نا اپریشیٹ نہیں کر رہا، پھر ہمارے جنرل قمر جوید باجوہ صاحب نے جو ہے نا پھر جو ہے نا ملکوں کے آگے اپیل کی ہے جی ہمارا ساتھ دیں جی، ہمیں ہمارا خیال کریں، ورنہ یہ ہماری حکومتوں خود کہہ رہی ہیں جی ہمیں ابھی کوئی پیسہ نہیں، ایک پیسہ نہیں دیتا ہمیں، اب کوئی ملک کوئی 1 روپیہ نہیں دیتا، تو یہ ہمارے جنرل قمر جوید باجوہ صاحب کی بڑی مہربانی ہے جی، وہ ہمارے ملک کا خیال کر رہے ہیں جی، یہ پاک آرمی کے ہی دم سے ہمارا ملک کھڑا ہے جی، یہ ہمارے سیاستدان جو ہے نا بالکل گھٹیا ترین ہے جی، ان کو جو ہے نا انسانیت کی فکر ہی نہیں ہے، اور جو ہے نا اتنی بلند راستے ہیں بیچ میں کھائیں، یہاں سے کوئی گاڑی کسی قسم کا کوئی ہو جائے، انہیں کوئی فکر نہیں ہے جی، کسی قسم کی کوئی فکر نہیں ہے، اور یہ ہم رات کو 9 بجے یہاں پہ پہنچے ہیں، یقین مانے کوئی بھی ہمارے سوا کوئی بھی نہیں اوپر آیا، سوائے ہمارے کوئی بھی یہاں پہ نہیں پہنچا، اس طرح کا راستہ، لوگ آتے ہی نہیں ہیں، لوگ کہتے ہیں ہم نے وہاں پہ جا کے موت کو گلے لگانا ہے، ہم نے وہاں پہ جا کے کیا کرنا ہے، اس طرح کا راستہ ہے جی یہاں پہ، اور یقین مانے بڑا ہی گھٹیا راستہ ہے، دنیا کا گھٹیا ترین راستہ ہے۔ 14 سال ہو گئے ہیں جی، جنرل پرویز مشرف صاحب نے یہاں پہ کام شروع کروایا تھا، اس کے بعد کسی کو یہاں پہ توفیق نہیں ہوئی، کسی نے جرت نہیں کی کہ یہاں پہ کچھ کام تھوڑا کر لیں، روڈ کو بنا لیں، ویسے کا ویسے ہی ہے جی، یہاں پہ لوگوں نے بتایا ہے جنرل پرویز مشرف صاحب نے کام شروع کروایا تھا، اس کے بعد وہ چلے گئے، مگر اس کے بعد یہاں پہ کبھی کسی نے کوئی توفیق نہیں ہوئی کہ کبھی کوئی کام کروائیں، کبھی روڈ کے بارے میں سوچیں، کوئی عوام کے بارے میں سوچیں، یہاں کے لوگ کہتے ہیں جی ہمیں کوئی یہاں پہ سہولیات نہیں ہے، کوئی کسی طرح کی ہمیں جو ہے نا یہاں پہ سہولت میسر نہیں ہے۔ لیں جی ملتے ہیں آپ کو رائٹ پہ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی، اللہ پاک خیر کرے جی، آپ دعا کریں جی ہم خیر خیریت سے جو ہے نا اپنے جو ہے نا منزل پہ پہنچ جائیں، اور پھر ملتے ہیں جی آپ کو، اللہ حافظ۔